अस्सलाम वालेकुम, मैं हुसम इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज जुम्मतुल मुबारक है, 12 मार्च सन 2021। सेनेट का इलेक्शन ज़ोर शोर से जारी, चेयरमैन का। लेकिन एक हंगामा आज के दिन में, कैमरों की बरामदगी पोलिंग बूथ से, उसने एक बिल्कुल सिचुएशन को तब्दील कर दिया। अपोजिशन ने जिस अंदाज में, जो पहला इजलास था जिसकी सदारत सेनेटर मुजफ्फर शाह कर रहे थे, उसमें एक बड़ा हंगामा और बड़ा शोर। अब एक कमेटी बना दी गई है ये देखने के लिए कि सेनेट के इंतखाबात, चेयरमैन के इंतखाबात के मौके पर ये जो कैमरे लगाए गए, ये कैसे लगे, वहाँ पर किसने लगाए। और इसमें 6 मेंबर की कमेटी है, 3 मेंबर अपोजिशन के होंगे, 3 मेंबर हुकूमती बेंचेस के होंगे, और वो अपना खुद से कन्वीनियर चुनेंगे। और फिर उसके बाद ये देखा जाएगा कि किसने ये सब कुछ किया। लेकिन अब जो सूरत हाल है, अब इलेक्शन इस वक्त जारी है, और जो सवाल यह है कि ये कैमरे किसने लगाए। कैमरों को देखने के लिए कि किसने लगाए, वहाँ पर सीसीटीवी फुटेजेस मौजूद हैं, क्योंकि एवरी इंच जो है पार्लियामेंट का वो कवर्ड है, उसमें बिल्कुल देखा जा सकेगा कि कौन आया कौन गया। लेकिन अभी तक की जो तहकीकात हैं, मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। वो ये हैं कि कैमरे पहले से लगे हुए थे, और कैमरे ये जो लगे हुए हैं, ये भी एक बहुत ही कोई पुराने स्टाइल के कैमरे हैं। अभी आजकल तो जितने जदीद कैमरे हैं, वो इस तरह का इक्विपमेंट वहाँ पे लगाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन सवाल ये है कि वहाँ पर पोलिंग बूथ किसने बनाया, वो उन कैमरों की जगह पे। इसकी तहकीकात वो कमेटी करेगी, जिसके बाद बिल्कुल हर चीज़ वाज़ेह हो जाएगी कि ये सब क्या है। लेकिन अब इलेक्शन का क्या नतीजा निकलेगा। आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई, जिस तरह शाहिद खाकान अब्बासी बोले, जिस तरह मुसद्दिक मलिक बोले, जिस तरह मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर बोले, अब अगर इस मामले को हम शुरू से देखें तो पता ये चलता है कि जो तकरीबन सुबह 10:30 बजे के करीब जनाब मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर और मुसद्दिक मलिक साहब सीधे पोलिंग बूथ जहाँ पर बने हुए थे वहाँ पर गए, और जाकर उन्होंने कैमरे बरामद कर लिए। तो ये कैमरे इस तरह लगता है कि जैसे उन्हें इस बात की इन्फॉर्मेशन थी कि ये कैमरे वहाँ पर लगाए गए हैं, और वो वहाँ पर सिर्फ उन कैमरों को निकालने के लिए गए थे। ये बड़ी इंट्रिगिंग बात है। किसने बताया उनको कि वहाँ पर ये कैमरे लगे हुए हैं? जो इक्विपमेंट इस्तेमाल हुआ है, वो जिन लोगों ने उसको देखा है, जिनसे मेरी बात हुई है, वो कहते हैं कि वो इतना पुराना इक्विपमेंट है, ये तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता कि कोई पाकिस्तान की एजेंसीज़ उसको लगाएँगी। पाकिस्तान मतलब ये है कि अब तो आप साथ वाले कमरे में बैठकर देख सकते हैं कि साथ वाले कमरे में क्या हो रहा है, और आवाज़ भी सुन सकते हैं। बिल्कुल कोई अब तो बहुत जदीद टेक्नोलॉजी आ गई है। तो एजेंसी से तो इस बात की तवक्को नहीं की जा सकती थी कि किसने ये सारा काम किया, और फिर किसने बताया मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर को और मुसद्दिक मलिक साहब को। ये बहुत इंट्रिगिंग है कि वो सीधे गए, और उन्होंने उसके बाद फिर जो उन्होंने आकर गुफ्तगू की। अब एक बड़ी अजीब सी बात थी, अगर तो कैमरे सर्वेलेंस के लिए लगाए गए, तो अभी तो अपोजिशन वाले खुद ये कह रहे हैं, मरीम नवाज साहबा की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी कि हम इंतज़ार कर रहे हैं कि ये कब ओपन हैंड होगा, कब ये पता चलेगा कि किसने किसको वोट दिया है। तो ये तो वो खुद उनकी अपनी डिमांड थी। लेकिन अब जब कैमरे बरामद हुए, उन्होंने खुद से किए, तो पुराने बड़े कैमरे हैं। एक तो वो इल्ज़ाम पाकिस्तान की एजेंसीज़ पे लगा रहे हैं, पाकिस्तान की हुकूमत पे लगा रहे हैं, सेनेट सेक्रेटेरिएट पे लगा रहे हैं, और वो जो उनका बयानिया है जिसमें वो ये कह रहे हैं कि ये इलेक्शन चुराने की कोशिश की जा रही है। ओपन वोट से तो इलेक्शन चोरी नहीं हो रहा था। लेकिन बहरहाल अब इसमें सबसे बड़ा सवाल जो है वो ये है कि जहाँ पर कैमरे लगे हुए थे, वहाँ पर इलेक्शन बूथ किसने लगाए। इसमें सेनेट सेक्रेटेरिएट का भी कमाल हो सकता है, और इसमें इलेक्शन कमीशन का भी। ये बात तहकीकात के बाद ही सामने आएगी। इस वक्त ईवान के अंदर जो हैं वो मौजूद हैं 98 सेनेटर्स। 100 सेनेटर्स टोटल हैं। 104 थे, लेकिन जब फाटा मर्ज हुआ केपीके में तो 4 ख़त्म हो गए, अब रह गए 100 में से इसहाक डार साहब लंदन में हैं, वो तो आ नहीं सके। 99 जमात इस्लामी ने कहा है कि जी हम इससे अलग थलग होंगे। इसका मतलब है कि इसका मतलब है कि 98 सेनेटर्स। अब अगर जो नंबर गेम है, हुकूमती इत्तेहाद के बनते हैं 47 उनके हैं, जीतने के लिए चाहिए 51।
میں آپ کو جو آج تازہ ترین جو ہمارے پاس انفارمیشن ہے وہ زرداری صاحب سے نواز شریف صاحب کی بات ہوئی ہے. اس کے علاوہ انہوں نے اپنے جماعت کے لوگوں سے بھی بات کی ہے. انہوں نے یہ کہا کہ 3 جو سینیٹرز ہیں مسلم لیگ نون کے، 2 کے میں آپ کو نام بتا دیتا ہوں، ایک مشاہد حسین سید اور ایک دلاور عباس، کہ ان پر آپ ذرا خصوصی نظر رکھیں، کیونکہ ایسا لگتا ہے کہ شاید ان کے ووٹ جو ہیں وہ نہیں ملیں گے جو یوسف رضا گیلانی صاحب ہیں. اس کے علاوہ بالکل پولنگ شروع ہونے سے پہلے، سینٹ میں جانے سے پہلے ایم کیو ایم نے بھی اپنا ایک اجلاس انہوں نے کہا جی ہم کریں گے اور ہماری رابطہ کمیٹی فیصلہ کرے گی ہم نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. تو وہ بھی ایک دونوں طرف سے بہت سارے جو اراکین ہیں ان پر شک و شبے کا اظہار کیا جا رہا ہے. بلوچستان عوامی پارٹی کے اندر باپ کے اندر سے بھی یہ بات تھی کہ بہت سارے ان کے جو سینیٹرز ہیں انہوں نے یہ کہا کہ سنجرانی صاحب پہلے بھی 3 سال چیئرمین رہے ہیں تو اب انہیں آپ دوبارہ چیئرمین کیوں بنا رہے ہیں؟ انہوں نے کون سی ایسی پرفارمنس کی ہے کہ آپ بندہ تبدیل نہیں کر سکتے؟ وہ بھی اس میں تھوڑی سی خفگی. پھر ایک اور بھی چیز جو خٹک صاحب نے یہ کہا کہ آپ قرآن پر حلف لیں، حالانکہ نیل ہونا چاہیے قرآن پہ حلف، لیکن ویسے ماضی میں یہ مثالیں ملتی ہیں، نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، یہ ماضی میں ایسا ہی ہوتا تھا، سب ایم پی ایز ایم این ایز کو اکٹھا کر کے ان پر قرآن سے حلف لیا جاتا تھا اور کہا جاتا تھا کہ جناب آپ یہ بتائیں کہ کس کو آپ نے ووٹ دینا ہے. آج یہ پرویز خٹک صاحب نے کرنے کی کوشش کی، رپورٹڈلی کچھ لوگوں نے اس کی تصدیق کی، کچھ نے اس کی تصدیق نہیں کی، لیکن قرآن پر حلف لینا، پالیٹکس کو لے کے آنا نامناسب سی بات ہے. اس پر کچھ لوگوں نے خفگی کا اظہار کیا. اب اس وقت جو صورتحال ہے 51 ووٹ جو بظاہر لگ رہا ہے، یہ جو اپوزیشن کا واویلا ہے، جس انداز میں چیزیں چل رہی ہیں، ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی 2-4 ممبر جو ہیں اپوزیشن کو یہ خطرہ ہے کہ وہ ہٹ گئے ہیں. لگتا یہ ہے جس کی وجہ سے ابھی سے پوری کیمپین کر دی گئی ہے شروع، جس میں یہ ہے کہ اگر سنجرانی صاحب الیکشن جیتتے ہیں تو یہ کہا جائے کہ جناب یہ الیکشن جو ہیں یہ سٹولن الیکشن ہے. غفور حیدری صاحب کا پہلا ووٹ ڈیفینیٹلی وہ یوسف رضا گیلانی کو گیا ہوگا، اور پھر دوسرا ووٹ حافظ عبد الکریم صاحب کا. تو جو پہلے 2 ووٹ پڑے وہ تو نظر آ رہا تھا کہ وہ یوسف رضا گیلانی صاحب کے حق میں پڑے ہیں. اب آگے چل کر کیا ہوتا ہے؟ 51 ووٹ اگر نہیں لیتے یوسف رضا گیلانی، سنجرانی صاحب بھی بھلے نہ لیں 51 ووٹ، اگر کسی کو بھی 51 ووٹ نہیں ملتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ صادق سنجرانی کنٹینیو کریں گے. ہمارے پاس جو اطلاعات ہیں اس میں وزیر اعظم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اگر سینٹ چیئرمین کا الیکشن وہ ہارتے ہیں تو بہت جلد وہ اس ملک میں نئے انتخابات کا اعلان کریں گے اور وہ جائیں گے فار دا فریش مینڈیٹ. بہت سارے لوگ جو ہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی نہیں چاہتی، اور جو معاملات فہم لوگ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ وقت الیکشن کا نہیں ہے پاکستان میں. ان کی کوشش یہ ہے کہ عمران خان اپنے اس فیصلے پر نظر ثانی کریں، لیکن خان نے اپنے ساتھیوں کو بتا دیا ہے کہ نہ کوئی بلیک میلنگ دیکھوں گا، نہ کسی کے آگے جھکوں گا. اگر یہ اس طرح سے سازشوں کا سلسلہ جاری رہا اور اس طریقے سے اگر کام ہوتا رہا تو پھر میں لوگوں کے پاس جاؤں گا، عوام کے پاس واپس جاؤں گا، فریش مینڈیٹ کی بات کروں گا، کیونکہ اتنی کم اکثریت کے ساتھ اس طرح کی جس میں الائز پر بہت زیادہ ڈیپینڈ کرنا پڑے، یہ میرے لیے ممکن نہیں ہے کہ میں معاملات کو آگے لے کے جاؤں. بہرحال ویری انٹرسٹنگ، لیٹ سی کیا ہوتا ہے. جلد آپ سے ملاقات ہوگی نتائج کے بعد، تب تک اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.